अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। आज के दो अहम इशूज़ हैं नाजरीन। एक तो जिस तरह आप जानते हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के साहबजादे की एक तस्वीर जो है वो मीडिया के ऊपर लीक हो गई है, जिसके नेचुरली इसको दो तरीक़ों से देखा जा रहा है। एक हाथ पे तो हम देख रहे हैं कि बहुत से लोगों का ये मानना है कि उनको तज़हीक आमेज़ ये तस्वीर है और ये इस तरह पेंट करने की कोशिश की जा रही है कि ये देखिए नक्कू बना के बैठा दिया गया है। दूसरी जानिब जो हैं बहुत से लोग सिंपथाइज़ भी कर रहे हैं, कह रहे हैं अच्छा लग रहा है कि एक सिटिंग वज़ीर आज़म के साहबजादे जो हैं वो अपने आप को पेश कर रहे हैं तफ्तीश के लिए। वो इधर बैठे हैं, इसमें तज़हीक आमेज़ बात क्या है? ना तो मुर्गा बनाया जा रहा है, ना तो कोई ऐसी चीज़ की जा रही है पिक्चर के अंदर जिधर लगे कि वो अनकम्फर्टेबल हैं। सो नेचुरली इसके ऊपर बात करेंगे कि किसको सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ है, किसने ये किया होगा, इसके क्या असरात मुरतब होने वाले हैं और इज़ इट अ नॉन इशू। उसके साथ साथ अहम तरीन इंटरनेशनल न्यूज़ आज की, कतर पे दहशतगर्द तंजीमों की मदद करने का इल्ज़ाम लगा चुका है सऊदी अरेबिया और तमाम तर आपके ज़मीनी फ़िज़ाई समंदरी राब्ते ख़त्म कर दिए हैं मिस्र ने, सऊदी अरेबिया ने, UAE ने, दीगर ममालिक ने। बहुत एक बड़ा मसला क्रिएट होते दिखाई दे रहा है ये ईरान वर्सेस सऊदी अरब, शिया सुन्नी ब्लॉक। एंड नो सरप्राइजेज, हमारा फॉरेन ऑफिस खामोश है। पाकिस्तान को अगर ये कहा जाए वी आर कॉट बिटवीन द डेविल एंड द डीप सी तो ये गलत नहीं होगा। एक तरफ हम देख रहे हैं कि सऊदी अरब है, अज़ाइलम है, पैसे हैं, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कतर है, LNG के प्रोजेक्ट्स हैं, शहजादे हैं, खतूत हैं। सो बहुत बड़ा मसला है। और कीप इन माइंड एक साबिक चीफ अवामी स्टाफ, नामवर चीफ अवामी स्टाफ एक बहुत बड़ा अलायंस लीड कर रहे हैं। सो हमारा ज़्यादा वज़न किस पलड़े में ये भी वाज़े है। आने वाले दिनों में बहुत मुश्किलात हो सकती हैं, मगर उससे पहले एक ख़ुसूसी रिपोर्ट हैव अ लुक। अदालत उज़्मा की जानिब से तश्कील करदा JIT शदीद सवालात की जद में है। पहले हुसैन नवाज की जानिब से JIT के दो मेंबरान बिलाल रसूल और आमिर अजीज की जानिबदारी पर एतराज उठाया गया, जिसे अदालत ने मुस्तरद कर दिया। फिर सेनेटर नहाल हाशमी के धमकी अमेज बयान ने मामले को मजीद गंभीर बना दिया। अभी इस बयान की बाज़गश्त जारी थी कि सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के खिलाफ खबर सामने आ गई और फिर हुसैन नवाज को जारी किया गया समन पब्लिक हो गया और उसके बाद हुसैन नवाज की दौरान तफ्तीश एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो गई और यूं एक नया पंडोरा बॉक्स खुल गया। ये तस्वीर किसने वायरल की, तस्वीर की तशहीर का मकसद क्या है और जिम्मेदारी किस पर फिक्स होती है? जितने मुंह उतनी बातें। JIT की जो बिल्डिंग है उसकी सिक्योरिटी किसके पास है? सुप्रीम कोर्ट की सिक्योरिटी किसके पास है? ये सिक्योरिटी, ये CC टेलीविजन फुटेजेस, ये तमाम के तमाम चौधरी नसार साहब के अंडर है और इंटेलिजेंस ब्यूरो के पास है। इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है वो आपको मालूम है कि उनके जो सरबराह है, ना सिर्फ उनको दूसरी या तीसरी एक्सटेंशन दी गई बल्कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा बजट इंटेलिजेंस ब्यूरो को एलोकेट किया गया। ये तस्वीर किस तरह निकली है? तस्दीक तो अब करेंगे ना, क्योंकि मिला कुछ नहीं। पहले तो इन्होंने समझा कि ये शरीफ फैमिली आएगी नहीं, ये तो फिर जब वो आ गए, जब उसके बाद तहकीकात के बाद कुछ ना निकले तो फिर इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल करते हैं लोग। और ये इंतहाई अफसोसनाक है कि ये तस्वीर जो है ये अब खुद इंसाफ मांग रही है। सवाल यह है कि इस तस्वीर की तशहीर से सबसे ज्यादा फायदा किसको हुआ, शरीफ फैमिली को या शरीफ फैमिली के मुखालिफिन को? तस्वीर की तशहीर से शरीफ फैमिली ये तासुर बनाने में कायम रही कि इसके पीछे वो लोग हैं जो शरीफ फैमिली की तज़हीक चाहते हैं और इन्हीं से मुताल्लिक तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया जा चुका है। मुस्लिम लीग नून ये तासुर भी फैला रही है कि तस्वीर की तशहीर में JIT मेंबरान मुलव्विस हैं, तो साथ ही अदालत उज़्मा से मुताल्लिक भी शकूक व शुबहात पैदा करने की कोशिश की गई है। देखिए, फेडरल जुडिशल एकेडमी जो है ये सुप्रीम कोर्ट के ज़ेरे इंतज़ाम है। हुकूमत का ना इधर कंट्रोल था न और ना ही होता है। ये सुप्रीम जुडिशल जो एकेडमी है ये सुप्रीम कोर्ट के ज़ेरे एहतमाम है। इसका सारी इंतज़ामिया उन्हीं के पास है। आजकल इसमें JIT ऑपरेट कर रही है। इस तमाम मामले में ज़िम्मेदारी जो है वो उन्हीं लोगों की है जो इसका इंतज़ाम देख रहे हैं इस वक्त। इन तस्वीरी और बयानाती हरबों के जरिए JIT को मुतनाज़िर बनाकर क्या खिलाफ फैसला आने की सूरत में अपनी राहें साफ की जा रही हैं? क्या इससे यह भी अखज़ किया जा सकता है कि बज़ाहिर JIT के खिलाफ बयान दागने वाली मुस्लिम लीग नून का मकसद
फैसला हक में आने पर अपोजिशन का मुंह बंद कराना हो। तस्वीरी कहानी का एक पहलू ये भी हो सकता है कि इसके पीछे वाकयातन शरीफ फैमिली के मुखालिफिन का हाथ हो कि जो मियां नवाज शरीफ की तरक्की और खुशहाली से खौफजदा होकर उन्हें सियासी तौर पर बदनाम करने के दर पे हो कि तारीख में आज तक बड़े बड़े इल्जामात साबित नहीं हो सके, मगर मिस्टर 10% के खताबात ने पीपल्स पार्टी की सियासत को एक सूबे तक महदूद कर दिया और अब मेन स्ट्रीम के दूसरे लीडर को भी गॉडफादर और सिसेलियन माफिया के अलकाबात से कमजोर करना ही जरूरी ठहर चुका हो। न्यूज़ आई के लिए ज़हूर अवान, डॉन न्यूज़, इस्लामाबाद। आपने रिपोर्ट देखी, एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद हाजिर होंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे राना अफजल साहब, आप स्टैंडिंग कमेटी ऑन फॉरेन अफेयर्स का भी हिस्सा हैं, PMLN के सीनियर रहनुमा हैं, हमारा साथ दे रहे हैं। नामवर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार फ़हद हुसैन और अली ज़ैदी साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं। और ये जो पिक्चर लीक हुई है, जो पिक्चर सोशल मीडिया पर आई, इनको क्रेडिट या डिसक्रेडिट इस हवाले से दिया जा रहा है। एक छोटे से वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। स्टे विद अस, न्यूज़ आई। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। तो एक दफ़ा फिर तारुफ करवा दूं जल्दी से, राना अफजल साहब हैं हमारे साथ, मेंबर कौमी असेंबली हैं, सीनियर रहनुमा हैं और स्टैंडिंग कमेटी ऑन फॉरेन अफेयर्स भी हैं। बिकॉज एज वी स्पीक राइट नाउ देयर इज़ नो बैलेंस इन द गल्फ। साइड्स ली जा रही हैं, कैंप्स जो हैं डिस्टिंग्विश कर दिए गए हैं। एक तरफ आपका ईरान है और अब कतर भी है और दूसरी जानिब तमाम दीगर ममालिक हैं। अब कतर भी GCC के अंदर अब लग रहा है कि जिन चीज़ों के ऊपर हट के था वो वाज़े लाइंस जो हैं अब खींच दी गई हैं। सीम्स लाइक अरब लीग का मुस्तकबिल तो बहरहाल अब नहीं दिखाई दे रहा, मगर सबसे पहले स्टार्ट करेंगे वज़ीर आज़म पाकिस्तान के साहबजादे हुसैन नवाज़ के हवाले से। जो पिक्चर एक निकल आई है जिसकी वजह से एक शदीद गम और गुस्सा जो है पूरे पाकिस्तान में दिखाई दे रहा है, इसके हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ अली ज़ैदी साहब भी मौजूद हैं। जिस तरह मैंने कहा, क्रेडिट दीजिए, डिसक्रेडिट दीजिए, इस पिक्चर के हवाले से अपना भी मौक़िफ़ सुनाएंगे। और नामवर सहाफ़ी फ़हद हुसैन भी हमारा साथ दे रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अली, आपसे आगाज़ करूँगी, बताइएगा फिर क्रेडिट दें या डिसक्रेडिट दें आपको इस पिक्चर के हवाले से, और मुझे बताइएगा पिछले 24 से 48 घंटे में जितना शोर बपा हुआ है इसके ऊपर अभी तक PTI का और आपका मौक़िफ़ क्या है? देखिए महर, पहली बात है ना मुझे क्रेडिट चाहिए ना डिसक्रेडिट चाहिए। ये मैंने नहीं ट्वीट की, मुझसे पहले और लोगों ने ट्वीट कर दी थी। आई वाज नॉट द फर्स्ट वन। और अगर आप कहें, बल्कि मैंने आपको व्हाट्सएप भी किया, आपके प्रोड्यूसर्स को भी व्हाट्सएप किया है सारे स्क्रीनशॉट्स के। उससे पहले किसने ट्वीट की थी? आपकी स्क्रीन, क्योंकि मैं कैमरा के सामने नजर नहीं आ रही, तो हो सकता है आप दिखाएं ना दिखाएं। ये 10:42 पे पहली दफा ट्वीट किसी ने की है। उससे पहले व्हाट्सएप ग्रुप्स में ये ऑलरेडी चल रही थी तस्वीर, और एक ग्रुप में शायद आपने व्हाट्सएप ग्रुप से ही उठाई है या सोशल मीडिया से उठाई है या आपको डायरेक्टली भेजी किसी ने? नहीं, मैं तो व्हाट्सएप ग्रुप से तस्वीर उठाई, बल्कि ट्विटर पे मैंने पहले देखी तो मैंने तो अच्छा। बाय द वे, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ये होना चाहिए कि जो इतने सारे लोगों ने ट्वीट की, मेरे बाद भी और मेरे पहले भी, सारा का सारा नजरा मेरी ट्वीट पे क्यों गिरा? उसकी वजह बड़ी सिंपल है, वो ये है कि मैंने एक क्वेश्चन उठाया है या एक राय दी है कि ये जो JIT की हियरिंग्स हैं ये पब्लिकली एयर करें, ट्रांसमिट करें इनको लाइव टीवी पे, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। और इसकी मैंने एग्जांपल भी ये दी है और मैं कई दिन से दे रहा हूं कि अमेरिका के अंदर भी तो हो रही है ना, वहां तो नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच हुई है। डोनाल्ड ट्रंप का इलेक्शन जो है उसमें कहते हैं रशियन इन्वॉल्वमेंट है, वो तो पूरा का पूरा जो वहां इंक्वायरी हो रही है सेनेट जुडिशियल कमीशन की कमिटी की, सॉरी, दैट इज बीइंग शोन लाइव। अभी वो FBI के डायरेक्टर को डोनाल्ड ट्रंप ने फायर किया, वो भी सेनेट की हियरिंग लाइव जाएगी। तो हमारी ऐसी क्या चीज है कि हमारी कभी JIT सामने नहीं आती? Where is the Dawn Leaks JIT? Where is the Model Town JIT? मुझे बात बताइए, वैसे अली, बिफोर आई मूव ऑन, आपसे FIA की किसी टीम ने राब्ता किया है? बिकॉज अब तो आप जानते हैं कि ये बड़े सख्त लेजिस्लेशन भी हो गई है इस हवाले से। आप तो बड़े डिफरेंट क्लॉजेस के अंदर फॉल कर सकते हैं। दे वांट टू विक्टिमाइज यू और पॉइंट यू आउट। गो कि आपकी बात दुरुस्त है, टाइमलाइन बता रही है कि आप पहले नहीं थे, आपने खुद भी आप कह रहे हैं कि आपने सोशल मीडिया से ही उठाया है, मगर डिड एनीबॉडी कांटेक्ट यू? सरकारी किसी अफसर ने आपसे राब्ता किया? मुझे किसी सरकारी अफसर ने राब्ता नहीं किया। मुझे हाँ टीवी एंकर से जरूर राब्ता किया और कुछ दोस्त हैं कॉमन, उन्होंने ट्वीट्स की कि जी आपको FIA, मतलब किस बेसिस पे? क्या मैंने कोई तस्वीर अंदर से जो एक ऑलरेडी चल रही है मैंने उसको ट्वीट किया उस पे, या मेरे सवाल पूछने पे? मैंने कानून कौन सा तोड़ा है? ये तो कोई बात ही नहीं हुई। जो आगे पाकिस्तान का पैसा चोरी करके बैठे हुए वो बाहर है। अच्छा चले मेयर, मैं एक सवाल पूछता हूं, सॉरी, इसी के रिलेटेड एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है और आपके साथ बड़े दो सीनियर, एक तो कम से कम फात तो, और आप दोनों सीनियर। डॉक्टर आसिम की JIT की तस्वीरें किससे लीक की थी?
یونس حبیب کی کس نے لیک کی تھی؟ میں رانا صاحب کو بتاؤں گی. رانا افضل صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں شارہ علی کر رہے ہیں, یہ بھی ٹیلی ویژن اسکرین پہ بھی ہم ساتھ ساتھ یہ چلا رہے ہیں, یہ آپ تصویریں دیکھ رہے ہیں, ابھی آپ سامنے دیکھ لیجئے, عوام بھی دیکھ رہی ہے. یہ دیکھیں نا, بی بی سے لے کے زرداری صاحب سے لے کے ڈاکٹر عاصم سے لے کے اور اس کے بعد آف کورس ادر ایفیلیٹڈ پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ جو لوگ ہیں ان کو کس طرح کٹہرے میں لایا گیا, کس طرح ان سے تفتیش کی گئی, کس طرح ان کو گاڑیوں میں بختر بند گاڑیوں میں بٹھایا گیا, کس طرح ڈاکٹر عاصم کی تو جے آئی ٹی کے اندر سے ویڈیو تک نکالی گئی, تصویریں بھی پہلے آئیں. تو مجھے بتائیے اس کے اندر اتنا تضحیک آمیز بات آپ کو کیا لگی؟ دیکھیں, سپریم کورٹ کی جے آئی ٹی ہے اور سپریم کورٹ نے سب چیزوں کا بندوبست کیا ہے. اگر ان کی جورسڈکشن میں ایسا ہوتا ہے اور علی زئی صاحب کہہ رہے ہیں آئی ایم ناٹ دی فرسٹ ون, ایک غلط چیز کو پروپوگیٹ کرنے والا ضروری نہیں فرسٹ ہو. ایک چیز ہے جس کے اندر سپریم کورٹ نے ایک چیز کے اوپر الاؤ نہیں کیا ہوا, انہوں نے بولا یہ رولز آف دا گیم کو کیوں چینج کرنا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا. ابھی آئے کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے تو یہ کہہ رہا ہے کہ اس کو اوپن کر دیں, جب سپریم کورٹ نے اوپن نہیں کہا, آپ کون ہیں کہنے والے؟ اور اگر آپ کو پتا ہے کہ یہ بند کمرے میں ہونی ہے تو پھر اس تصویر کو آگے پاس نہ کریں, اپنی رسپانسبلٹی کو ایکسیپٹ کریں. ابھی دیکھیں ان کے فواد چودھری ہیں, وہ ایک ماہر ہیں, ٹوسٹر ہیں. وہ کہتے ہیں جی اس کی سیکیورٹی تو انٹیریئر کے پاس ہے. اس کی بلڈنگ کی ایکسٹرنل بلڈنگ کی دو قسم کی سیکیورٹی. وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ ایکسٹرنل باہر کی سیکیورٹی ہماری ہے, پولیس ساری تعینات ہے, انٹرنل سیکیورٹی ہماری نہیں, بلکہ آئی بی نے بھی ابھی ڈینائی کر دیا کہ ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے اس سے. کون سیلیبریٹ کون کر رہا ہے؟ پی ٹی آئی سیلیبریٹ کر رہی ہے, مذاق اڑا رہی ہے, اپنے لوگوں کو بتا رہی ہے کہ جی ایز اف. ان کا ہمیشہ سے یہ انگلی کھڑے کرنے والی بات کیا تھی, یہ لوگوں کو یہ کہتے تھے ہمارے ساتھ اور بھی ہیں, اور آج پھر یہ وہی بات کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ اور بھی ہیں, ہم تصویریں بھی دکھا رہے ہیں. مجھے بتائیں ایز اے پی ایم ایل این کا کارکن, ممبر قومی اسمبلی, ایز اے رسپانسبل پی ایم ایل این ورکر, آپ کو سب سے برا کیا لگا کہ یہ نکلی کیوں ہے, یہ شائع کیوں ہوئی ہے, یا ان کا اس طرح بیٹھنا, آئی مین دل کو کیا تکلیف کہاں ہوئی؟ دیکھیں اس وقت جو کیس چل رہا ہے, روز جو دونوں گروپس آ کے ٹی وی کے اوپر اپنے بیان بازی کرتے ہیں, تصویر کے اوپر بتائیے, they try to show we are winning, اور انہوں نے یہ شو کیا کہ دیکھیں یہ پھنسے ہوئے ہیں, ان کے ساتھ صحیح کا میز رویہ اختیار کیا جا رہا ہے, اور یہ ایک نیگیٹو پکچر انہوں نے نون لیگ کی لیڈرشپ کے بارے میں. اچھا مجھے تو ایکچولی نیگیٹو لگتی نہیں, اگر آپ مجھے اجازت دیں فہد, میں آپ کو انکلوڈ کروں گی. اچھا فہد کو کنیکٹ کر رہے ہیں. مجھے تو دیکھیں نا, آپ اس کو آپ ایڈمنٹ ہیں, آپ اس کو دیکھ رہے ہیں, دیکھو نکو بنا کے بٹھا دیا, ہمیں کس طرح بٹھا کے ادھر بٹھایا ہوا ہے. I look at it very differently رانا صاحب. میں تو یہ دیکھتی ہوں کہ ایک سٹنگ وزیر اعظم کے صاحبزادے اپنے آپ کو آئین کے اور تفتیش کے تابع کر رہے ہیں. مجھے تو یہ بہت اچھا لگا, بلکہ بہت سے لوگوں کی سمپتھی اس سے اجاگر ہوتی ہے کہ یار یو نو آنیسٹلی آپ نے مجھ سے پوچھا کہ ایون وہ پروٹوکول میں آتے ہیں اور ایک اپنے وزراء ان کے آگے پیچھے ہوتے ہیں, اور انہوں نے یہ بھی کہا بھی مجھے 4 گھنٹے بٹھا کے ویٹ کرایا گیا. میں ان سب چیزوں سے قطع نظر, میں تو کہتی ہوں اور اس کے اندر تضحیک آمیز کیا ہے, ان کو آئی مین یو نو مرغا تو نہیں بنایا جا رہا, کوئی ان کو ٹارچر نہیں کر رہا, ہاتھ پہ ہتھکڑیاں نہیں لگی, وہ بڑے سکون میں اے سی کے کمرے میں بیٹھے ہوئے, ہاتھ پہ ہاتھ رکھے, سائڈ پہ ٹیبل ہے. آئی مین اس کے اندر تضحیک میں مریم اورنگزیب نے بھی کہا دس از ریڈیکولس. سعد رفیق صاحب کے ابھی بیانات آئے ہیں سخت آگ بگولا ہوئے ہوئے. اس کے اندر اتنا تضحیک آمیز یا اتنا کنڈیم کرنے والا یا ڈیروگیٹری ایسپیکٹ کیا ہے؟ ہماری پارٹی میں آپ نے پوچھا کہ ایز اے ورکر آپ کے کیا جذبات ہیں. میرے پہلی بات یہ ہے کہ 2 لوگوں کے بارے میں ہم نے آبجیکشن کیا, وہ نہیں مانا گیا. پھر انہی لوگوں میں سے کسی نے یہ تصویر نکال کے باہر نکالی. یہ مجھے آپ خبر دے رہے ہیں, میری assumption لگ رہا ہے انہی 2 میں سے نکالا. دیکھیں نا, انہی کی ٹیم سے کسی نے کیا ہے, وہی 2 ہو سکتے ہیں. somebody from inside the JIT. نہیں مگر آپ نے کہا وہی 2 ہو سکتے ہیں. وہ ان 2 بھی ہو سکتے ہیں. دیکھیں ہماری جو CCTV کیمرہ تو نہیں ہے نا, ایف آئی اے کا بھی بیٹھا ہے, آئی ایس آئی کا بھی بیٹھا ہے, ایم آئی کا بھی بیٹھا ہے. دیکھیں ہمیں جس پہ آبجیکشن, باقی سب سے دیکھیں ہمارے یہ وہاں سے نکل جانی جو تصویر ہے, اٹ از ناٹ, مطلب ہمیں نیگیٹو شو کیا گیا, ہمارے اوپر ایک نیگیٹیوٹی کو پروموٹ کیا گیا. غلط بات کر رہے ہیں ہماری اوپر ایک نیگیٹیوٹی کہ جی بٹھایا
वो हमारे ऊपर एक नेगेटिविटी प्रमोट की गई, व्हाई एंड हाउ। और ये ऊपर छत से किसी ने रोशनदान से ली है, गैलरी में से ली है, किसने ली है? मैं आपको डॉक्टर आसिम की दिखाती हूँ, उनकी भी ऊपर से ली गई है, जिसके ऊपर आप लोगों ने बिल्कुल शोर नहीं मचाया। आपको तो बल्कि तो चौधरी निसार ने बाद में आके एक दफा फिर वार्निंग दी कि ज्यादा बोले तो मेरे पास और भी बड़ी वीडियोज हैं, सिंध को याद है आपको सर? तो मुझे नहीं समझ आती, आप लोग ब्लैक डे भी अपना अपना मनाती हैं सारी सियासी जमातें, दूसरे के साथ गैर आईनी सलूक हो वो भी डिसोन कर देते हैं जब तक अपने ऊपर नहीं आता। Two wrongs don't make a right. I know, but you are in government, sir. Why did you not raise your voice when the same was being dealt with PPP, another political party? देखिए, मैं उस पर PPP को करना चाहिए था, उनने किया, मगर आपने नहीं किया, क्यों? अब हमारा क्या हो रहा है इस आपके साथ भी वही हो रहा है जबकि आप गवर्नमेंट में बैठे हैं। देखिए, ये बंदा ढूंढा जा सकता है कि जिस एंगल से ये तस्वीर ली गई वो किसको अवेलेबल था। बल्कि बाहर सीसीटीवी कैमरा लगा होगा, आई एम श्योर जो तफ्तीशी हैं वो तो अंदर बैठे हुए तफ्तीश कर रहे होंगे, उनका अमला अपना अपना होगा ना बाहर, हर कोई ऑफिसर हर इदारे का अकेला तो नहीं है। फहद से भी बात करते हैं। फहद, अस्सलाम वालेकुम। फहद, मुझे बताइएगा, अभी आपके ज्वाइन करने से पहले हम यही बात कर रहे थे कि इसको दो तरीके से इस तस्वीर को देखा जा सकता है। या तो कहें कि देखें ना, ये कितनी तज़ीका मेज़ दिखा रहे हैं, हुसैन को किस तरह कमरे में बैठाया हुआ है, किस तरह उसकी इन्वेस्टिगेशन हो रही है, किस तरह एक से नक्कू बना के बैठा दिया है। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो दिस इज अ लॉट ऑफ सिंपैथी जो उजागर होती है। आप ये भी देखते हैं सिटिंग पीएम का बेटा जो है वो बैठा हुआ है, अपने आप को हाजिर कर रहा है ताबे साइन के। सो इट डिपेंड्स हाउ यू लुक एट इट। मगर अभी राना अफजल साहब का कहना था कि शायद JIT के अंदर जिन दो शख्सियात के ऊपर हमें शक है उन्हीं ने ये लीक कराया है। व्हाट डू यू थिंक? मेहर, देखिए, एक चीज़ तो बिल्कुल क्लियर है कि जाहिर बात है अभी ये तो हमें नहीं मालूम कि लीक किसने कराया है, और वो आपस में इल्ज़ाम चल रहे हैं, इल्ज़ाम तराशी जो है वो चल रही है, लेकिन उसका जो इम्पैक्ट है वो क्लियर हो गया। और इम्पैक्ट ये है कि एक तरीके से एक सिंपैथी जनरेट हुई है कि देखें जी किस तरीके से ये किया जा रहा है, और अगर लीक हुआ है जिसने भी किया है उसकी वजह से एक हवाले से जो एक इस सारे मामले को कंट्रोवर्शियल बनाने में इस तस्वीर ने एक अहम रोल अदा किया है। तस्वीरें कभी बड़े ही अहम मौक़ों पर जब आती हैं तो बड़े दूरस जो हैं वो नताइज होते हैं। अभी शायद कबल वक्त तो कहना, लेकिन फिलहाल ये एक डिफाइनिंग तस्वीर, एक इमेज बन रहा है जो डिफाइन कर रहा है इस वक्त जो सारी सूरत हाल है, उसका डिफाइनिंग। फहद, मुझे ये बताइए, आपने अनडाउटेडली ऐसे बहुत मोमेंट्स को कवर किया होगा, बिकॉज हमारी तो तारीख अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 5-6 साल उठा लें भरी पड़ी है लीक्ड वीडियो से, लीक्ड पिक्चर्स से, और एक टाइमिंग से जब मखसूस एजेंडा या कुछ मकासद हासिल करने होते हैं। तो मुझे बताइए, आपको लग रहा है कि कल्प्रिट्स और उनके एजेंडा जो हैं वो बेनकाब होंगे, A, और B सर मुझे ये बताइएगा, बिकॉज इन तमाम तर प्रोसीडिंग्स को तो सीक्रेसी में होना था, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, वो तो नहीं हुआ। तो आपको क्या लगता है कि JIT के कुछ मेंबरान जो हैं उनका अमला जो है कोई ना कोई उधर बैठा हुआ जो इन्वेस्टिगेटर है वो चाहता है ह्यूमिलिएट करना वजीर आजम के साहबजादे को कहीं ना कहीं एट सम लेवल? देखिए, अगर ये किसने किस लिए किया है, उसके पीछे क्या इंटेंशन है, वो बड़ा मुश्किल है कहना। लेकिन जो चीज़ मेरा ख्याल है कदरन एक एतमाद से कही जा सकती है महर, वो ये है कि इस मामले को, ये सारा जो एक टेक्निकली लीगल इशू है, अब वो एक सियासी इशू बन चुका है। उसमें सियासत हो रही है, ये एक बड़ी ब्रूटल किस्म की फ़ाइट है। और फाइट किस चीज़ पर हो रही है? फाइट कानून पे के नुक्तों पे नहीं हो रही, फाइट जो है वो हार्ड एविडेंस के शवाहिद पे नहीं हो रही। इस टाइम ये एक परसेप्शंस की गेम हो रही है कि लोग एक अवामो नास में तासुर किया जाए कि ये गलत हो रहा है या सही हो रहा है। सो दिस इज द फाइट, अ बैटल ऑफ परसेप्शन मेकिंग हो रही है। मैं और आप जो बात कर रहे हैं समझ आ रही है, क्योंकि आपने शुरू में कहा कि सिंपैथी उजागर हो रही है, रहम जो है आ रहा है, लोगों को तरस आ रहा है, बल्कि जो मतवाले हैं उनको गुस्सा भी चढ़ रहा है कि ये क्या हो रहा है। तो आपको लग रहा है कहीं ना कहीं तो फिर तो दूसरा नैरेटिव सही है कि यार ये नून लीग ने खुद लीक कराई है, खुद सिंपैथी वो की है, बिकॉज अगर मकसद कुछ और होता वो तो हासिल नहीं हो रहा। अगेन पॉइंट इज कि ये जिसने भी लीक की है उसका ये कहना बड़ा मुश्किल है कि जिसने जिस मकसद के लिए लीक की उसका क्या वो मकसद पूरा हुआ कि नहीं हुआ, बिकॉज हमें ये मालूम नहीं है कि लीक किसने की है। लेकिन जो इम्पैक्ट हो रहा है वो इस टाइम जाहिर बिल्कुल क्लियर है। अब वो PTI कहे कि हुकूमत ने, अगर हुकूमत ने लीक किया है मिसाल के तौर पर, तो हुकूमत ने जिस मकसद के लिए लीक किया वो शायद पूरा हो रहा है। अगर ये JIT ने लीक किया है, उसमें से या JIT के किसी मेंबर ने या किसी स्टाफ ने, हमें नहीं मालूम, उसने जिस मकसद के लिए लीक किया क्या वो मकसद पूरा हो रहा है, इसके ऊपर एक बड़ा सवालिया निशान है। सो आई थिंक इंटेंशंस एक तरफ, इम्पैक्ट दूसरी तरफ, और इस वक्त ज्यादा अहम चीज जो है वो इम्पैक्ट है। और इम्पैक्ट, एक वक्फा ले लूं, इम्पैक्ट ये है, आप बड़े अच्छे लग रहे हैं, एक वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद जवाब दीजिएगा। आफ्टर वेरी स्मॉल ब्रेक स्टे विद अस, न्यूज़ आए।
वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। सो नाज़रीन, आप ये पहले हिस्से के अंदर सुना कि नेचुरली कल्प्रिट्स कौन है, उनका एजेंडा क्या है, ये तो अब देखना है कि ये बेनकाब होता है कि नहीं होता। मगर अभी तक फ़ायदा इन टर्म्स ऑफ सिंपथी जो है वो PMLN को जा रहा है इस लीक्ड एक तस्वीर का। राना साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? ज़रूर कहिए सर। PTI की जितनी हमाकतें हुई हैं, धरने की हमाकत, लूज टॉक करने की इमरान खान की हमाकतें, हुंडी की जिक्र, रेजिग्नेशन दिए वापस आ गए, सिविल डिसोबीडियंस, गैर हाजिरी पार्लियामान से, इन तमाम चीज़ों का फ़ायदा नून लीग को हो रहा है और इस हमाकत का फ़ायदा जो PTI ने करवाई है उसका भी हमें ही होगा इंशाल्लाह। अच्छा जी, अली आपने सुन ली बात। मेरे लिए बहुत अली आप कमेंट कर लें, उसके बाद मेरे पास निहाल हाशमी और PMLN की स्ट्रैटेजी के ऊपर एक बड़ी इंटरेस्टिंग कुछ ऑब्जर्वेशंस हैं। यस अली। ये कमाल हो गया है कि नून लीग का इतना फायदा हो रहा है कि PTI के जलसे बढ़ते से बढ़ते चले जा रहे हैं। अब तो सिंध में भी बड़े बड़े हो रहे हैं। तमाशा देखने देखिए ये तमाशा देखने आपको क्यों नहीं आते? तमाशा ही तो आप है, ड्रामा तो सारा आप करते, तो आपको देखने तो कोई आता नहीं। वो सबसे बड़ा तमाशा तो आपने दानियाल अजीज रखा हुआ, उसको देखने क्यों नहीं आता? खैर, मेरा कहने का मकसद है कि देखें मेहर, असल प्रॉब्लम क्या है इधर? असल प्रॉब्लम दो इशूज़ हैं। पहला इशू ये है इस JIT के हवाले से कि ये चाहते थे कि इस JIT को कंट्रोवर्शियल बनाया जाए क्योंकि इनके पास देने को कुछ भी नहीं है और ये JIT को कंट्रोवर्शियल बना के वो बनना चाह रहे हैं सियासी शहीद। ट्वीट आप करते हैं, बनाना हम कंट्रोवर्शियल चाहते हैं, अजीब बात है ना। रिलीज आप करते हैं, पिक्चर अंदर से निकालते आप हैं और बाद में फिर कहते हैं कि जी हमने नहीं निकाली। मेरे पास क्या, मैं कैसे निकाल सकता था तस्वीरें? मैं वहाँ इस्लामाबाद के अंदर, मुझे कैसे पता चला? मैंने आसिम की निकाली थी, बाकी कितने नाम लिए। आपकी तो आप यू आर एक्सेप्टिंग योर फेलियर कि आप प्रोटेक्शन ही नहीं दे सकते, JIT को भी नहीं दे सकते। आप तो किसी की सीक्रेसी कर ही नहीं सकते। जुडिशियल एकेडमी तो अदालत की निगरानी में है ना अली। ऊपर जाके CCTV कैमरे का नहीं बना रहा। I wonder कि अब जज साहिबान का इस पे क्या रिएक्शन होगा। That's very fascinating. I would like to hear this because they have ensured secrecy. और ये जी तो ठीक है, वो उनका जज साहब ऑनरेबल जजेस हैं, जो भी फैसला करेंगे वो तो सर आंखों पे। दूसरी बात ये है, इंटरेस्टिंग जो बात है ना वो है कि ये हम पहुंच कहाँ गए। ये सोशल फैब्रिक का जरा हाल तो देखें इस मुल्क का। ये राणा साहब भी बैठे हुए हैं और ये सारा ट्रेसेबल है बाय द वे। मैं बता रहा हूँ ये सारा ट्रेसेबल है, पहले कहाँ से गई, दूसरी कहाँ गई, ये सारा इलेक्ट्रॉनिक ट्रेसेबल है। आई होप यू कैन ट्रेस इट। क्या ये ट्रेसेबल है कि निकली कहाँ से ओरिजिनली सर? फर्स्ट बैन किसने किया, सेकंड कौन, थर्ड कौन? तो फिर आप बेनकाब कर देंगे इवेंचुअली। इट्स अ मैटर ऑफ डेज देन। आई होप सो। बिस्मिल्लाह करें, अल्लाह करे ट्रेस करें, अल्लाह करे ट्रेस करें। और अगर आप ना करें तो फिर ये अखज़ कर लिया जाए कि आपका अपना प्लान था। ये डिपेंड करते हैं अगर फॉरेन कंट्री इन्वॉल्व ना हुई। फॉरेन कंट्री यहाँ से वहाँ गया, वहाँ से यहाँ आया। इट टेक्स मैटर ऑफ मिनट्स, सेकंड्स। मेहर, इनकी एक्सेप्टेंस ऑफ फेलियर देके ये फॉरेन कंट्री इन्वॉल्व हो गई तो ये हुकूमत नहीं कर सकते, ये चोर नहीं पकड़ सकते। ये क्योंकि खुद फॉरेन कंट्री के दुनिया के सारे कोनों में मैसेज पहुंचाते हैं। कर लीजिएगा, मैं आपको बात करने दूंगा प्लीज। आप खुद एक फॉरेन कंट्री से की मुदाखलत से झूठ बोल के बाहर चले गए, बोलते रहे हमने साइन नहीं किया। वही फॉरेन कंट्री वाला आके कागज दिखा रहा था कि इन्होंने ये साइन किया हुआ है। आपकी तरह नहीं चलते। यू आर द वन हु इन्वॉल्व फॉरेन कंट्रीज। आप गए इंडिया। मैं अगर आप मुझे इजाजत दें, मुझे एक क्विक क्वेश्चन राना साहब, बल्कि मैं ये फहद से पूछूंगी, आपने तो मुकर जाना है। फहद मुझे बताइए इसेंशली क्या आपको लग रहा है कि PMLN की स्ट्रैटेजी ये है? इन अदर वर्ड्स कहेंगे तो नहीं, आपको पता है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट और ये कोर्ट की बरहमी से और ये स्पेशली सिसिलियन माफिया जैसे इश्यूज के ऊपर तो अब आजकल जरा स्ट्रेस है, मगर आपको लग रहा है एसेंशियली JIT को कंट्रोवर्शियल बनाना शख्सियात के ऊपर? आज भी साद रफीक ने कहा, आज भी मरियम औरंगजेब ने कहा कि भाई हम, और इवन मुसद्दिक मलिक तर्जुमान PM के हमें इश्यूज अभी भी हैं इन दो शख्सियात से। फिर ये पिक्चर, फिर तज़ीका में कंट्रोवर्शियल है ये सारी तफ्तीश। डू यू थिंक इन एसेंस इनका मतलब ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो एविडेंस नहीं गैदर करने की कोशिश कर रही, वो एक तफ्तीश नहीं कराने की कोशिश कर रही, वो एक ऐसी रिपोर्ट बनवाना चाह रही है जिसके ऊपर आसान हो जाए नवाज शरीफ को निकालना या डिस्क्वालीफाई करना? इन एसेंस इज दैट व्हाट दे आर ट्राइंग टू से? देखिए, अगर अब सुप्रीम कोर्ट के इंटेंशंस पे डिस्कशन करना तो मेरा ख्याल है शायद मौजू ना हो, लेकिन ये बात तो बिल्कुल दुरुस्त है कि नून लीग जो है उसको फ़ायदा होता है अगर JIT उसकी फाइंडिंग्स या ये सारा मामला जो है वो एक तनाज़ा बनता है, कंट्रोवर्शियल होता है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। और अगर वो ये कर रहे हैं, जो कि मेरा ख्याल है कि वो कर रहे हैं, एक स्ट्रैटेजी है, उस स्ट्रैटेजी के मुताबिक वो जहां तक मुमकिन है वो ये चाहेंगे कि जो भी JIT की रिपोर्ट आए उसमें इतनी कंट्रोवर्सी हो कि उसको पब्लिक में एक्सेप्टेंस जो है वो मुश्किल से हो।
اور یہ ایک جوڈیشلی سینکشنڈ آؤسٹر کی ایک جو ایک پوری کہانی ہے، ایک پورا ایک اسٹرکچر ہے، اس کو بلڈ کر دیں تب تک. میرا خیال ہے کہ ہمیں بتائیں کہ ہم نے ایک لفظ جے آئی ٹی کے خلاف بولا ہے. سر آپ نے ایک لفظ جے آئی ٹی کے خلاف بولا ہے؟ میں بتاتا ہوں ہم نے کیا کہا. ہمیں جہاں اعتراض تھا ہم نے کھل کے کہا، لیکن ہم نے ان کے کردار کشی نہیں کی. دیکھیں میں اگر یہ اوپنلی کہیں گے، وہ ظاہر بات ہے اوپنلی تو نہیں کہہ سکتے، لیکن یہی تو دیکھیں نا ایک فری ایک میڈیا ہے، اور جو میں پہلے بات کر رہا تھا کہ یہ پرسیپشنز کی گیم ہے. اس پرسیپشن میں اگر آپ یہ پرسیپشن ایک بلڈ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ جی آئی ٹی بائسڈ ہے اور جو بھی اس کی رپورٹ آئے گی اس کے پیچھے ایک سرٹن اماؤنٹ آف بائس ہے، اگر یہ وہ کامیاب ہو جاتے ہیں یہ تاثر قائم کرنے میں، تو اس سے تو گورنمنٹ کو فائدہ ہوگا. اگر ان کے خلاف یہ جو رپورٹ ہے وہ آتی ہے، یہ ایک اسٹریٹجی ہے، انسپوکن اسٹریٹجی ہے، اور اگر وہ کسی قانون کو اگر توڑ نہیں رہے تو یہ ایک گیم آف پالیٹکس ہے، گیم آف پرسیپشنز ہے، اس میں یہ ان کی اسٹریٹجی ہے، اس پہ وہ کام کریں. بلکہ یہ پلاننگ نہیں ہے. اگر ریئل فیکٹس ہمارے سامنے آئیں گے ہم وہ فیکٹس سامنے رکھیں گے. ہم کسی پلاننگ کے تحت یہ کام نہیں کر رہے، حقائق آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. اچھا مجھے یہ بھی انٹرسٹنگ لگ رہا ہے کہ فہد بھی بیکاز جرنلسٹ ہیں، جے آئی ٹی میں بلائے جانے والوں کے بارے میں توہین آمیز اندرونی باتیں میڈیا کو لیک کرنے والے ذرائع کون ہیں، یہ سعد رفیق آج پوچھ رہے ہیں. یعنی کہ جرنلزم کو کویسچن کر رہے ہیں. سر ہمارا تو کام ہے کہ جا کے ہم خبر لے کر آئیں. اب وہ کہہ رہے ہیں ذرائع کون ہیں جو تمہیں یہ کام کر رہے ہیں. یعنی کہ یہ خطرہ سا لگ رہا ہے ایک دم فہد کہ جیسے یہ بھی کہیں نیشنل سیکیورٹی کے زمرے میں نہ آ جائے کہ یار صحافی اپنی خبر لینے جا رہے ہیں. لیکن اس میں دیکھیں یہ بھی ہے نا کہ اندر کی کہانیاں آپ کے اخبار نے بھی تو آج شہزادے کی قطری شہزادے کے خط کے حوالے سے خبر دی ہے ایکسپریس ٹریبیون نے تو، اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ نہیں پیش ہونا چاہ رہے مگر ہی اسٹینڈنگ بائی ایوری تھنگ دیٹ ہی ہیز کلیمڈ ان ہز ارلیئر لیٹرز. مہر اگر آپ اس کو اس تناظر میں دیکھیں کہ اس میں جو جس کو سوٹ کرے گا وہ اس طریقے سے وہ کام کرے گا اور میڈیا کو استعمال کرے گا، اور میڈیا کو استعمال اس طریقے سے کرے گا. میڈیا کا بھی تو انٹرسٹ ہے نا، میڈیا کو بھی چاہیے کہ ہمیں جو بھی ٹٹ بٹ ملے گی ہم تو چلائیں گے. تو اب یہ گیم وہی ہو رہی ہے کہ کس طریقے سے لوگوں کے ذہنوں کو انفلوئنس کیا جائے. اور بائی دا وے یہ ہر طرف سے ہو رہی ہے، یہ صرف گورنمنٹ نہیں کر رہی، یہ پی ٹی آئی بھی کر رہی ہے، یہ دیگر سٹیک ہولڈرز بھی کر رہے ہیں، کیونکہ الٹیمیٹلی پبلک اوپینین کو مولڈ کرنا ہے کہ بڑی ہائی سٹیکس کی گیم ہو رہی ہے. ایبسلوٹلی. اچھا مجھے ایک بات بتائیے رانا صاحب، آج آپ کے نہال ہاشمی صاحب کا جو رویہ ہے، جو ان کا جو ٹون تھی، لب و لہجہ تھا، وہ ایک سگنیفیکنٹلی تبدیل ہوا دکھائی دیا. ایک تو وہ سینٹ میں نہیں پیش ہوئے ریزگنیشن کے اپنے حوالے سے، اور اس کے بعد جو اگر آپ ان کا دیکھیں چند دن قبل کا ٹون اور ٹینر وہ اتنا دھیما ہے اور وہ معذرت خواہ ہے. اور اب جو آج انہوں نے بولا ہے سخت اگریسو ایک بار جانے نہیں دوں گا اور لہرائی یو ایس بی بار بار گو کہ کسی کو دی نہیں. میرا سوال سن لیجئے سر، میں اس لیے انٹرسٹڈ ہوں یہ ہاشمی صاحب کی اپنا رویہ جو چینج ہونا ہے اس میں آپ کی پالیسی، جماعتی پالیسی، نون لیگ کی پالیسی کہاں ڈھونڈوں ایگریشن کی، کیونکہ مجھے تو لگ رہا ہے کہ سر یہ ٹائمنگ وائز ون اینڈ دا سیم تھنگ ہے. دیکھیں جب تک وہ ہمارے تھے انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دی ہم نے ان کو ڈس اون کیا، ان سے سینیٹرشپ واپس لی، ان سے پارٹی کا عہدہ واپس لیا. آج وہ ہمارے نہیں ہیں، یہی تو تعجب ہو رہا ہے. آج وہ ایک وکیل ہیں. آپ نے ان کو ایک سیکنڈ سر، آپ نے ان کو سٹرپ آف کر دیا تمام اونرشپ سے، آپ نے ان سے لا تعلقی کر لی، ان سے استعفیٰ لے لیا، ان کو ڈس اون کر دیا. مجھے اتنا دکھ ہوا جب وہ عدالت میں بھی بیٹھے ہوئے تھے، تنہا اکیلے بیٹھے ہوئے تھے، ورنہ جس کا حسین نواز کا کوئی عہدہ نہیں ہے وہ کچھ نہیں ہے سر. اور کس طرح میئر سے لے کے آپ کا کون سے وزراء سے لے کے باہر آگے پیچھے باتھ رومز کے باہر بیٹھتے ہیں 2-2 ڈھائی گھنٹے، رائٹ. اور ایک نہال ہاشمی جو ورکر ہے، مڈل کلاس آدمی، اس کو تنہا عدالت میں چھوڑا ہوا تھا. I felt sad. مگر پوائنٹ کیا ہے، جس نے اس کو سٹرپ آف کیا، جس نے لا تعلقی کی، غصہ اس پہ نہیں نکالا جا رہا، غصہ عمران خان پہ نکالا جا رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں شریک جرم بہت سے لوگوں کو بے نقاب کر دوں گا، کنٹیمپٹ میں نے نہیں عمران خان کیا ہے. تو سر یہ تو ملی بھگت تو پھر بات ثابت ہو رہی ہے نا. دیکھیں بالکل نہیں، اگر آج غصہ آپ پہ نہیں اتر رہا، خان پہ اتر رہا ہے. خان نے تو نہیں اس کو لا تعلقی سے وہ کیا. ہماری پارٹی نے نہال ہاشمی کے ساتھ ہر اچھی چیز کی، سینیٹر بنایا، عہدے دیے، عزت دی، لیکن انہوں نے پارٹی کو بے انتہا نقصان پہنچایا. اور ان کی اپنی غلطی ہے، جو جہاں وہ پہنچے ہیں اپنی غلطی سے پہنچے ہیں. آج تنہا بیٹھے ہیں، اپنی غلطی سے بیٹھے ہیں، ہم نے ان کو ڈس اون کر دیا. آج ان کو شاید کانفیڈنس اس لیے آ گیا کہ انہوں نے، وہ وکیل ہیں، ان کی وکیلوں کی لابی ہے، وہ ایز اے وکیل اب آج وہ اگر بولے ہیں تو اپنی ذاتی کیپیسٹی میں بولے ہیں، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو چودھری شجاعت صحیح کہتے ہیں کہ آپ کے لیے، میاں صاحب کے لیے قربانی کے بکرے نکالنا بہت آسان ہے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. اگر نہال ہاشمی
اپنی پوزیشن جس طرح سے بھی وہ ایکسپلین کر رہے ہیں وہ قربانی کا بکرا نہیں بنیں گے. کیوں بنیں گے؟ انہوں نے جو ایک غلطی کی ہمارے کہنے پہ کی ہوتی. اوکے علی آپ نے سنا اور آج نہال ہاشمی نے کہا کنٹیمپٹ عمران خان نے کیا ہے میں نے نہیں کیا. تو میں نے جا کے کچھ نکالے عمران خان کے ایسے سارٹ جدھر انہوں نے کنٹیمپٹ کی یا ایسی باتیں کی ہوں جو جذباتو کریں یا جو نہ اچھی ہوں ہائی جوڈیشری عدلیہ کے حوالے سے. ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے. جو رول الیکشن کمیشن اور پاکستان کی عدلیہ کا یہ جو الیکشن ہوا ہے اس میں تھا وہ شرمناک تھا اور خوفناک تھا. جو میں نے کہا ہے میں کسی چیز کوئی چیز غلط نہیں اوپر میں کھڑا ہوں کوئی چیز میں نے غلط نہیں کی. آئی جی پنجاب سن لو میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں میں تمہیں ہوٹلے میں ڈالوں گا. پنجاب پولیس بات سن لو میں اپنے ہاتھ سے تمہیں پھانسی دوں گا. طاہر عالم کان کھول کے سن لو یہ تو چلا جائے گا نواز شریف تم ادھر رہو گے اور تمہیں میں انشاءاللہ جیل کے اندر ڈلواؤں گا. پنجاب پولیس کو بہت نقصان پہنچے گا. میں آپ کو یہ کلیئر کر دوں انہوں نے گولی چلائی ان کے اوپر قتل کا کیس ہوگا اور ان کو ہم پھانسیاں دلوائیں گے. آپ نے سنا علی عدلیہ کو شرمناک اور خوفناک کہنے سے لے کے اداروں کو متنبع کرنا تھریٹن کرنا یہ تو عام باتیں ہیں خان صاحب کے لیے. تو اگر ہاشمی کہہ رہا ہے کہ بھئی میں تو عمران خان کو بھی اب بے نقاب کروں گا تو کہیں نہ کہیں تو درست فرما رہے ہیں نہال صاحب. دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. اب میں بول لوں اور یہ بیچ میں بولیں گے نہیں کیونکہ آپ نے سنا دیا میں پورا سنتا رہا. پوری ہاشمی کیا نام ہے نہال ہاشمی اپنا شوق پورا کر لیں. اگر نہتے لوگوں کے اوپر گولی چلانے پہ اور پنجاب پولیس تو یہ نون ہے آپ کی ٹی وی پہ دکھایا ماڈل ٹاؤن میں کیا ہوا اور ساری جگہ کیا کرتے رہے وہ اس کے اوپر اگر بات کر رہے ہیں اور عوام کی طاقت ہے تو اس میں ایسی کیا بات ہے. یہ تھریٹ کر رہے ہیں جے آئی ٹی کے لوگوں کو اور ججز کو کہ ہم آپ کا جینا بچوں کا جینا بھی کر دیں گے مشکل. ججز کو تھریٹ کر رہے ہیں ان کو لائف تھریٹ دے رہے ہیں. اور تو ججز نے سٹیٹمنٹ کیا دیا ہے سسیلین مافیا والا انہوں نے کہا تو طالبان بھی ہمیں سے تو یہ تو ڈائریکٹ ججز کو تھریٹ کر رہے تھے. اگر ایک پبلک موومنٹ چلتی ہے اور جب عوام آپ کے ساتھ پوری نکل آتی ہے اور آپ عوام کے اوپر نہتے لوگوں پہ گولیاں چلا دیں دنیا کے اندر یہ نہیں ہوا ہے کیا. لیکن سٹنگ منسٹر یا سٹنگ سینیٹر آف دا گورنمنٹ آف دا ٹریجری بینچز جس کے ساتھ پوری حکومت کی مشینری ہو وہ جج کو بولنا شروع کر دے کہ آپ کے بچوں کے لیے بھی زمین تنگ کر دوں گا. بڑے کمال کی بات. آپ نے کوئی کمپیریٹیو انالیسس ہی ہے کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے اس کے اندر. اور آپ کو میں کلیئر کٹ کہہ رہا ہوں میں کہہ رہا ہوں چلے عمران خان صاحب تو بہت بڑے لیڈر ہیں میں تو ایک چھوٹا سا کارکن ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ جو 2013 کے الیکشن تھے اس میں الیکشن کمیشن miserably failed to conduct these elections. الیکشن کمیشن کے سیکرٹری خود پریس کانفرنس کر رہے ہیں 4 بجے کم از کم کراچی کے حد تک اور کہہ رہے ہیں کہ ہم فیل ہو گئے. اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں تو اس میں کیا غلط بات ہے. کوئی یو ایس بی اپیرنٹلی ہے نہال ہاشمی صاحب کے پاس جو وہ کہہ رہے ہیں کہ سب دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. مگر آپ کو آج کے ان کے اگریسو اور جارحانہ ٹون اور ٹینر کے اندر کچھ دال میں کالا نظر آیا یا نہیں؟ میں تو کہتا ہوں آپ بیل مجھے مار وہ دوبارہ یاد آ رہا ہے ان کو. اچھا مجھے بتائیں فہد what do you think کیا ریزگنیشن اور لا تعلقی نون کرے اٹیک پی ٹی آئی اور عمران خان کو کریں تو کہیں نہ کہیں ملی بھگت یا کچھ دکھائی دے رہی ہے؟ Do you see a world of a difference in his attitudes in the last few days? اب کس کے ایٹیٹیوڈ کی بات کریں میں؟ ہاشمی نہال ہاشمی سر آج سینٹ میں بھی نہیں پیش ہوئے سپریم کورٹ کے باہر بھی اتنا سخت لب و لہجہ استعمال کیا ہے. غصہ سارا پی ٹی آئی خان پہ اتارا ہے جبکہ لا تعلقی اور ان کو ڈسون اپنی جماعت نے کی ہے. نہیں آج جو انہوں نے بات کی ہے سپریم کورٹ کے باہر اس میں تو بالکل واضح تھا جو ایک تبدیلی آئی ہے. حالانکہ جو ان کی پہلی پیشی تھی سپریم کورٹ کے سامنے اس میں بھی انہوں نے کہیں یہ نہیں کہا تھا کہ میرے سے غلطی ہوئی ہے. وہ اس کو ڈیفینڈ کر رہے تھے لیکن ایک ان کا تھوڑا سا جو رویہ تھا وہ نرم تھا. مگر آج جو ہم نے دیکھا اس میں تو بڑی ایک کرختگی تھی اور جس طریقے سے انہوں نے بڑی فرنٹ فٹ پہ آ کے جارحانہ سٹائل سے جو ہے وہ اپنا دفاع کیا. تو ظاہر بات ہے آپ کو کرختگی سے نہیں لگا کہ جماعت ساتھ کھڑی ہوئی ہے؟ دیکھیے ان کے رویے سے تو یہ لگ رہا ہے کہ وہ بالکل بھی بیک ڈاؤن کرنے کے لیے تیار نہیں. اب کیا یہ ان کو ایک ایشورنس دی گئی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں یا یہ کہ انہوں نے کہا ہے کہ جی میرے ساتھ جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا. اب واٹ از دا ورسٹ دیٹ کوڈ ہیپن ٹو می کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ میرے خلاف جو ہے وہ ایک ایکشن لے. اب وہ ایک پولیٹیکل ورکر ہے انہیں پتا ہے کہ جو بھی ہوگا اس کا انہوں نے کوئی نہ کوئی سیاسی فائدہ اٹھانا ہے. اگین پوائنٹ از کہ پبلکلی تو نہال ہاشمی کو ان کی جماعت نے ڈس اون کر دیا ہے. اور ابھی یہ رانا صاحب جو آپ کے بیٹھے وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ وہ ان کی غلطی ہے ان کا خمیازہ بھگت رہے ہیں. لیکن
ان دا لانگ رن جو بھی نہال ہاشمی کہہ رہے ہیں اس سے اب بھی فائدہ کس کو ہو رہا ہے یہ دیکھنا ضروری ہے. اور اسپیکنگ جی علی ایک چیز ایڈ کر دوں if you don't mind. تو ان کو بولیں کہ ذرا سعد رفیق جو چرے چبارے تھے اس کو بھی ڈسون, رانا ثناءاللہ جو تھریٹ کر رہا تھا ان کو بھی ڈسون کریں, اور جو گولیاں چلوا رہا تھا رانا ثناءاللہ ماڈل ٹاؤن کے اندر اس کو بھی ڈسون کریں, نہتے لوگوں کو مروا رہا تھا, کریں نا ڈسون. رانا صاحب تو ہر گھر سے تابوت بھی نکوال رہے تھے کہ اگر فیصلہ خلاف آ گیا شریف خاندان کے, کریں ڈسون, کریں ڈسون ان کو. نہیں مگر سر مسئلہ یہ ہے کہ وہ ذرا سا انہوں نے کلیورنس دکھائی, ان کا جو اشارہ جدھر تھا ہم سب سمجھ گئے, مگر پھر بھی نام نہیں لیا نا, ذرا سا پردے کے پیچھے ہی تھے وہ سر, کہیں نہ کہیں وہ بچت ہو جاتی ہے ان کی. تو بچارے ہاشمی صاحب ذرا برے ہی پھنسے ہیں. مگر ہاشمی صاحب کو فرسٹریشن تھی مہر, I think Hashmi was a little more frustrated. I'm very interested sir, میں ریپ اپ کرنے کے لیے ایک دو سوال کرنا چاہ رہی ہوں بیکاز یہ تو ہو گئی ہماری اندرونی ڈومیسٹک پالیٹکس. انٹرنیشنل لیول کے اوپر سخت ہمیں پرابلم ایک ہو رہی ہے بیکاز آف ناٹ ٹیکنگ اے اسٹینڈ. ہم واضح نہیں کر پا رہے کہ ہمارا کس طرف زیادہ وزن ہے, ہم کیا سائڈ لے رہے ہیں. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آج کی پوری ہیڈ لائنز پوری دنیا کے اندر یہ ہیں کس طرح سعودی عرب نے, مصر نے, کس طرح UAE نے, ان تمام ممالک نے قطر کو آسٹرسائز کر دیا ہے, زمینی فضائی سمندری رابطے سب ختم کر دیے ہیں, چند دن دے دی ہیں کہ تمام قطری شہری جو ہیں وہ ان کے ملک بدر ہو جائیں, واپس اپنے ملک چلے جائیں. اب یہ میں سب سے پہلے جاننا چاہوں گی رانا صاحب آپ سے کہ فورن آفس ابھی تک خاموش کیوں ہے, ہم کس کی سائڈ پہ کھڑے ہیں؟ یہ وار, یہ مڈل ایسٹرن ڈیوائیڈ یہ بد سے بدتر ہوتی چلی جا رہی ہے, یہ تلخ ترین صورت اور گمبھیر صورت اور شکل اختیار کر رہی ہے. لیکن جو بھی مس انڈرسٹینڈنگ گلف GCC کنٹریز کے آپس میں درمیان میں ہوئی ہے, ہمیں اس کے اندر کوئی مداخلت نہیں کرنی چاہیے. اگر کرنی چاہیے مداخلت تو صرف ان کی صلح کرانے میں کرنی چاہیے. تو اس لیے وی ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی کہ یہ کروٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. آئی تھنک ٹرکی ہیز فالوڈ اے ویری گڈ لائن. وہ انہوں نے کہا کہ اس کو نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ میں جائیں, ہم نے تو وہ بھی نہیں کہا نا. وائی وی کوائٹ سر؟ وی آر بیکاز ہمارا فورن منسٹر کہاں ہے سر؟ فورن آفس سو رہا ہے. اناؤنسڈ پالیسی اسٹیج پہ بالکل واضح نہیں ہونی چاہیے. ہمیں سیکرٹلی دونوں سائیڈوں پہ بات کرنی چاہیے خاموشی کے ساتھ. فہد ڈو یو اگری اناؤنس پالیسی واضح نہیں ہونی چاہیے؟ کیسی صورتحال میں نہیں واضح ہونا چاہیے؟ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ایک طرف پڑوسی ہے, دوسری طرف آپ کا سابق چیف ایک بہت بڑے الائنس کو ہیڈ کر رہا ہے. سنی شیعہ ڈیوائیڈ بڑھتا چلا جا رہا ہے ادھر. مہر یہ بہت ہی ڈیلیکیٹ ایشو ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ جب یہ ریاض میں جو کچھ ہوا تھا اس کے بعد آئی تھنک یہ بالکل واضح ہو گیا کہ پاکستان کی پوزیشن بہت ہی مشکل ہو گئی. میں یہاں پہ اگری کروں گا کہ میرا خیال ہمیں آؤٹ رائٹلی آ کے اس وقت کوئی بھی واضح پوزیشن نہیں لینی چاہیے, کیونکہ ایک بہت ہی بیلنسنگ ایکٹ ہے. جب ہم نے یمن پہ ہمارے پارلیمنٹ نے پوزیشن لی تھی تو اس کا خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑا ہے. میرے خیال میں ہم نے بالکل درست پوزیشن لی تھی یمن پہ. اس وقت بھی جو ریاض میں جو سمٹ ہوا ہے وہ ایک اینٹی ایران سمٹ تھا, اور اس میں ہمیں بالکل بھی ایک فور فرنٹ پہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اب کیونکہ یہ گلف کے اندر ایک دراڑیں پڑ گئی ہیں تو میرا خیال ہے اس کی بجائے کہ فوری طور پر ہم اپنی کو اسٹیٹڈ پوزیشن دے دیں, ہمیں تھوڑا سا ڈیلیکیٹلی کھیلنا پڑے گا, کیونکہ نہ ہم بالکل کلیئرلی سعودی سائڈ پہ ہمیں آنا چاہیے اور نہ ہی ہمیں بالکل کلیئرلی دوسری طرف جانا چاہیے. دو کیمپس ڈیوائیڈ ہو گئے ہیں. آئی تھنک ہمیں پھونک کا چلنا چاہیے اور تھوڑا سا. سر آپ کو نہیں لگتا کہ ہم کلیئرلی ایک سائڈ پہ ہیں؟ تھوڑا سا زیادہ ہم ہیں ایک سائڈ کے اوپر. آپ کو ابھی بھی نہیں محسوس ہو رہا آپ کے؟ بلکہ علی سے بھی پوچھوں گی, پھر آپ سے بھی. علی, ہمارا ایران نے اپریہنشنز اور اپنے تحفظات کو ریز کیا, ہم نے ان کو نہیں اپیز کیا, ہم جواب نہیں دے سکے. پھر آپ نے دیکھا ہے کہ کس طرح پلڑا کدھر بھاڑی ہے آپ کی طرف ہے. آپ کو لگتا ہے, آپ اگری کرتے ہیں اس بات سے کہ خاموشی ہی بہترین لائے عمل ہے ابھی؟ دیکھیے مہر, اگر ہم یہ جو ابھی رانا صاحب نے بات کی, مجھے بتائیں کہ اگر انہوں نے یہی کرنا تھا تو جب ایران کے خلاف یہ سارے کھڑے ہوئے ہو گئے, ادھر جمع کرایا تھا ڈونلڈ ٹرمپ, امام ڈونلڈ ٹرمپ بن کے وہاں کھڑا ہو گیا تھا انسانوں کا, اس وقت بھی ہم خاموش تھے. ہم نے تو اس وقت بھی کوشش نہیں کی. ایران ہمارا نیبر ہے تو سعودی عرب ہمارا دوست ہے. ہمارا تو ہمیشہ سے کام ہی ہونا چاہیے تھا کہ ٹو برنگ دیم کلوزر ٹو ایچ ادر. لیکن اگر کوئی بھی ایک ملک ان دونوں میں سے, چاہے ایران ہو چاہے سعودی ہو, اگر یہ تھان لے کہ میں نے دوسرے کو ڈسٹروائے کرنا ہے اور اس کے خلاف ساروں کو اکٹھا کرنا شروع کرے, ہمارا کام ہونا چاہیے کہ ادھر جا کے اپنی آواز تو کم از کم کوئی سٹیٹمنٹ تو دیں, کوئی بات. یہ بات دیکھ رہے ہیں, میرا وقت ختم ہو گیا, مگر فہد, قطر ورسز سعودی عربیہ, ایک طرف آپ کا اسائلم ہے, ایک طرف اربوں روپے کے گفٹس بھی ملتے ہیں سعودی عرب سے, دوسری طرف آپ کے شہزادے ہیں, آپ کے خط ہیں, آپ کے LNG ہیں, رابطے ہیں. اٹس آلموسٹ لائک اسٹک بٹوین دی ڈیول اینڈ دی ڈیپ بلو سی.
اور سب سے امپورٹنٹ بات میری ہے کہ بہت لاکھوں کی ہزاروں کی تعداد میں پاکستانی دونوں ملکوں میں کام کرتے ہیں جو زر مبادلہ واپس بھیجتے ہیں, تو ہماری اکانومی بھی اس سے لنکڈ ہے, اس لیے ہمیں بہت ہی بڑی سوچ سمجھ کے چلنا چاہیے. بہت بہت شکریہ رانا صاحب. ایک لائن دے دوں جی علی, ایک لائن حکومت کے لیے. ان پالیٹکس, in business and a lot of times in marriage, you never get what you deserve, you get what you negotiate. Nobody is in business, everybody is in business for پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں. ایران کو ہم نے اپیز بھی کیا تھا, ان کو سیٹسفائی بھی کیا تھا کہ ہم سائیڈ نہیں لیں گے. چلیں جو آپ کے اسٹینڈنگ کمیٹی کے لیے ذرا کام آ گیا ہے, ذرا سر جوڑیے, بیٹھیے, اس کے اوپر ہماری اسٹریٹجی مرتب کیجیے, اپنی آپشنز دیجیے, ریکمنڈیشنز دیجیے. ہم سب کے ساتھ دوستی رکھیں گے اور ایکوالٹی کریں گے. ویری سیریس ہوم ورک. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.